वो कहता है कि मुझे देसी मुर्गी चाहिए और मुर्गी भी पक्की उम्र की चाहिए। जिस तरह मईशत का बेड़ा गर्क करके हमें IMF के सामने फेंक दिया, उनको सोचना चाहिए था। जो अंधे हो चुके थे नवाज शरीफ की मुखालफत में, इंतकाम में। तो आप ये देखें कि जेल में बैठे शख्स को जब जब मौका मिलता है इदारों रियासत पर हमलावर होता है, उसका सबसे पहला एजेंडा जो उसको दिया गया था वो था मईशत को कमज़ोर करना, ताकि पाकिस्तान मुखालफ कुव्वतें पाकिस्तान पर वार करने में उनको आसानी हो सके। उसने मईशत को कमज़ोर जब कर लिया, उसने कहा कि अब 9-10 मई करना आसान है। आप देखें कि आज वो धमकी ये दे रहा है कि शेख मुजीब से अपनी मुमासलत, अपने आप को उससे मिला रहा है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये आज कोई नई बात नहीं है। जब वो लॉन्च किया गया था तो उसने उस वक्त भी पाकिस्तान में सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने का ऐलान किया था। उस वक्त जो उसके सहूलतकार थे उनको सोचना चाहिए था, जो अंधे हो चुके थे नवाज शरीफ की मुखालफत में, इंतकाम में, तो उनको समझ आ जानी चाहिए थी कि ये उनके एजेंडे पर खाली नहीं रहेगा, बल्कि ये आलमी एजेंडा लेकर आया है जो इसको पूरा करेगा। तो फिर आपने देखा जिस तरह मईशत का बेड़ा गर्क करके हमें IMF के सामने फेंक दिया, हाथ पांव बांध के, तो 14-16 माह में बमुश्किल IMF से हाथ पांव खिलवाने में हम कामयाब हुए। मगर आज जिस तरह वो बात कर रहा है, जब जब उसको मौका मिलता है तो वो खारजा पॉलिसी पर, वो दाखिला पॉलिसी पर, वो पाकिस्तान के अदारों पर उस वक्त हमला आवर होता है। और मैं ये समझ रहा हूँ कि आज अगर पाकिस्तान के अंदर से उसकी सहूलतकारी या उसको सपोर्ट कम हुई है या उसका एजेंडा आज अंदरूनी तौर पे पूरा नहीं हो रहा या नहीं दिया गया, तो फिर आलमी एजेंडा वो पूरा करने के लिए जो उसको जेल के अंदर सहूलत है, कोई बताए मुझे पाकिस्तान भर की जेलों में एक शख्स का नाम लेकर जिसको 10 कमरे दिए गए हों, जिसके अंदर वो कहता है कि मुझे देसी मुर्गी चाहिए और मुर्गी भी पक्की उम्र की चाहिए। अजीब बात है। क्या पाकिस्तान की जेलों में किसी और को देसी मुर्गी, पक्की उम्र की मुर्गी मैसर है? और या क्या जेल के अंदर किसी को 8-8 डॉक्टर किसी कमरे को जिम बना के दिया हो, और जो आज वो कह रहा है कि मैं अंदर बड़ा कंफर्टेबल हूँ, कंफर्टेबल यकीनन उसको होना चाहिए, एतराफ़ करना चाहिए, इसलिए कि पाकिस्तान मुखालफ कुव्वतें अपना एजेंडा पूरा करने के लिए पाकिस्तान के अदारों पर, पाकिस्तान पर जिस तरह दबाव डाले हुए हैं, अगर उस दबाव को कबूल कर लिया गया, जिस तरह के वो शेख मुजीब से अपने आप को जोड़ रहा है, हालांकि वो एक अलग हिस्ट्री है कि उसको उस पर बात की जा सकती है, मगर जो मैं कहना चाहता हूँ वो 9-10 मई को उसने भूला नहीं है, बल्कि 9-10 मई पाकिस्तान के अंदर दोबारा करने की प्लानिंग, मनसूबाबंदी जो कर रहा है। और कल वो कह रहा है कि मैं लिख के देने के लिए तैयार हूँ कि PTI जीतेगी। भाई लिख के तो 2018 में ना आप दे सके, 2018 में भी आपको RTS बंद करके, आपको किसी का जहाज़ इस्तेमाल करवा के, आपको पंजाब और मरकज़ में अक्सरियत बना के दी गई। उस वक्त आप लिख के ना दे सके जब जुल्म का सूरज सवा नेज़े पे था, जब तमाम अदारे एक पेज पे थे। तो आज अदारे तो एक पेज पे नहीं हैं तुम्हारे लिए। हाँ,
یہ مجھے اندیشہ موجود ہے کہ پاکستان مخالف قوتیں ایک ایجنڈے پہ تمہیں ضرور سپورٹ کر رہی ہیں، مگر قوم جان رہی ہے، قوم اس وقت 2018 میں تمہارے کرتوتوں سے آگاہ نہیں تھی۔ آج پاکستانی قوم آپ کے کرتوتوں سے آگاہ ہے۔ آج آپ کہتے ہو کہ میں نے تو جب نکاح ہوا اس وقت دیکھا۔ پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانے کے دعوے دار کو کچھ تو شرم آنی چاہیے۔ زمانے زد عام ہیں یہ باتیں، میں اس ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہتا۔ شرم آتی ہے کہ کس شخص کو کون لوگ وزیر اعظم بناتے ہیں اور پھر کہتے ہیں اس کے فالوور بڑے ہیں۔ کیا پاکستان کے اندر اس طرح کا ہم نظام لانا چاہتے ہیں، اس طرح کی روایات قائم کرنا چاہتے ہیں کہ اتنا جھوٹ ڈٹھائی سے بولو کہ کسی کو سچ لگنا شروع ہو جائے؟ آج آپ کے ملازم، آج آپ کے دیگر لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ اور کیا اس سے پہلے آپ نے خود، آپ کی جو بیوی صاحبہ ہیں انہوں نے خود کیا اعتراف نہیں کیے کہ کب ملاقاتیں ہوتی تھی اور تم خود کب جاتے تھے؟ کیا پاک پتن کے لوگ بھول سکتے ہیں ان چیزوں کو کہ راتوں کو آپ آتے تھے اور صبح کا سورج طلوع ہوتا تھا تو جاتے تھے؟ یہ نہ کریں اس طرح کی باتیں۔ میں کوئی کہتا ہے کہ جناب ذاتیات پہ نہیں جانا چاہیے، ذاتیات نہیں ہے، یہ اسلام کا، دین کا جو پیغام اصول ہے، پاکستان کے قوانین ہے، یہ ان کی بات کرنا جرم نہیں ہے۔ اور جو ہمیں یہ کہتے ہیں کہ جناب ان کو لاڈلا بنا کے پیش کیا جا رہا ہے یا 2024 کے انتخابات میں اکثریت، میں یہ بات کہہ رہا ہوں اور یقین سے بات کہہ رہا ہوں، 2013 میں میں نے قائد محترم نواز شریف کے ساتھ پورے پاکستان میں کیمپین ان کے ساتھ جا کر دیکھی۔ میں نے جو اس وقت دیکھا تھا، آج پاکستانی قوم میں اس سے زیادہ امیدیں، اس سے زیادہ نواز شریف پر اعتماد اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ جو معیشت کا برا حال اس نے 4-5 سالوں میں عالمی ایجنڈے پر کر دیا، نواز شریف سے لوگ آخری امید سمجھتے ہوئے اس کو سپورٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ اس بھمر سے، اس گرداب سے نکالنے کی اگر کوئی پوزیشن میں ہے تو اللہ کی رحمت کے بعد نواز شریف پہ لوگوں کی نظر ہے کہ یہی ہے وہ شخص جو اس گرداب سے نکال سکے گا۔ باقی پیپلز پارٹی کا لیڈر، ان کا جو کہنا ہے، میں صرف ان کو یہ کہوں گا کہ اندرون سندھ کی فکر کریں۔ یہ پنجاب، یہ باقی شہروں میں آپ جائیں ضرور، مگر اندرون سندھ جو 15 سالوں میں آپ نے کیا ہے اس کا جواب آپ کو 2024 کے انتخابات کے دن دینا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔ سر یہ بتا دیں کہ